आगे बढ़े और आपको बताएं कि पीटीआई रैली का रूट तब्दील कर दिया गया। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत पुलिस से बात करने के बाद रैली के साथ मज़ार-ए-कायद पहुंच गए। जी बिल्कुल, आपको बताते चलें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली आज जारी थी, जिसके बाद मामलात कुछ ख़राब भी हुए। अब रैली का रूट तब्दील किया गया है। पीटीआई रहनुमा शेर अफजल मरवत पुलिस से बात करने के बाद रैली के साथ मज़ार-ए-कायद पहुंच चुके हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं ताहा मलिक से। ताहा, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए आज शारा फैसल इंसाफ हाउस से पीटीआई की रैली को निकलना था। पीटीआई की रैली इंसाफ हाउस से मज़ार-ए-कायद तक जानी थी, लेकिन शारा फैसल पर ही पुलिस की जानिब से नाका लगाने की वजह से ये रैली आगे उस रूट के जरिए नहीं जा सकी। ताहम रहनुमाओं की जानिब से बात करने के बाद पुलिस से इस रैली का जो रूट है वो तब्दील किया गया। शहीद मिल्लत रोड से होती हुई ये रैली अब मज़ार-ए-कायद पर पहुंच चुकी है और अब मज़ार-ए-कायद पर जो है जो पीटीआई के रहनुमा है, जिसके अंदर शेर अफजल मरवत, सईद आफरीदी और पीटीआई कराची के सदर राजा अजहर, वो तमाम रहनुमा मौजूद हैं और वो इस वक्त अब उनके खिताबात का सिलसिला जारी और सारी है। हमने देखा कि पुलिस की जानिब से जब नाका लगाया गया तो कुछ पीटीआई कारकुनान और पुलिस की जानिब से जो है वो बहसबाजी भी देखी गई, लेकिन ताहम जो है पुरअमन तरीके से इस तमाम सूरत हाल को कंट्रोल किया गया पुलिस की जानिब से और पीटीआई के कारकुनान और रहनुमाओं की जानिब से, और इस सिचुएशन को समझते हुए रूट तब्दील किया गया है। शहीद मिल्लत रोड से होती हुई अब ये रैली जो है मज़ार-ए-कायद पर पहुंच चुकी है, अपने आखिरी पॉइंट पर पहुंच चुकी है और यहाँ पर खिताबात का सिलसिला जारी और सारी है। जी अच्छा, ये बताइएगा ताहा कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से रैली की इजाज़त नहीं मांगी गई थी, जो मामला इस कदर ख़राब हुआ? पीटीआई रहनुमाओं का ये कहना है कि उन्होंने इंतजामिया को आगाह किया था, परमिशन मांगी थी, लेकिन इंतजामिया की जानिब से कोई मौसर जवाब नहीं दिया गया था। आगाह करना और परमिशन मांगना ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। आगाह कर देना तो एक मामला डिफरेंट है ना। उन्होंने परमिशन ली, उनको परमिशन मिली थी। जी बिल्कुल, मैं यही बता रहा हूँ कि पीटीआई के जो रहनुमा हैं उनकी जानिब से आगाह किया गया था, परमिशन मांगी गई थी, लेकिन पुलिस ने और इंतजामिया ने इसकी जो परमिशन है वो नहीं दी थी। तमाम पीटीआई रहनुमा की जानिब से फिर भी पीटीआई रैली का ऐलान किया गया, जिसकी वजह से जो है इजाज़त ना होने की वजह से पीटीआई पुलिस की जो हमने नाका देखा शारा फैसल के ऊपर, और फिर तमाम तर बातचीत होने के बाद इजाज़त देने के बाद जो है रैली को रुख मोड़ा गया शहीद मिल्लत रोड से होती हुई। अब ये रैली जो है वो मज़ार-ए-कायद के ऊपर पहुँच चुकी है। अच्छा, ये बताइएगा ताहा कि जो 7 कारकुनान गिरफ्तार किए गए थे, क्या उनको छोड़ दिया गया है? और साथ साथ ये भी बताइएगा कि जो अहम रहनुमा हैं जैसे शेर अफजल मरवत इसके क़यादत कर रहे हैं, तो उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की गई? जी बिल्कुल, देखिए जब पुलिस और कारकुनान के दरमियान जो है थोड़ी बहुत हमने देखा कि बहसबाजी हुई, तो बहस के नतीजे में 7 से 8 कारकुनान को जो है मौके से गिरफ्तार किया गया था, पुलिस वैन के अंदर बिठाया गया था, लेकिन रहनुमाओं की जानिब से बातचीत के बाद जो है उन कारकुनान को अब छोड़ दिया गया है, जो कि उस वक्त मौके पर मौजूद थे, उन कारकुनान को छोड़ दिया गया है। जबकि पुलिस की जानिब से किसी भी रहनुमा को जो है वो गिरफ्तार करने की कोशिश नहीं की गई थी और इस तरह की किसी भी गिरफ्तारी की ना ही खबर आई है और ना ही कोई गिरफ्तारी जो है अमल में आ सकी है। अच्छा, ये बताइएगा ताहा मलिक के इस रैली का पर्पस क्या है? और आपने जैसे बताया कि खिताब चल रहे हैं, तो शेर अफजल मरवत की जानिब से क्या कहा जा रहा है? रैली को किस तरीके से वो डिस्क्राइब कर रहे हैं? जी बिल्कुल, देखिए शेर अफजल मरवत का जो इस वक्त खिताब चल रहा है वो बेसिकली बानी पीटीआई के हक में खिताबात किए जा रहे हैं। साथ ही 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन उसका जिक्र किया जा रहा है। उसमें ये बात कही जा रही है खिताबात के अंदर कि पीटीआई ने जो है वाज़ेह अक्सरियत हासिल करी थी, लेकिन फॉर्म 45 पर अक्सरियत हासिल करने के बावजूद भी फॉर्म 43 पर जो है उनको मुबैना तौर पर हरा दिया गया। ये तमाम तर सूरत हाल, ये तमाम तर बातें जो है वो इस रैली के खिताबात में की जा रही है। शेर अफजल मरवत का भी कहना है कि हम जो है अपना वोट बैंक वापस लेंगे, कोर्ट में तमाम तर फैसलों को जो है वो चैलेंज करेंगे। साथ ही बानी पीटीआई के हक में जो है ये रैली निकाली गई है। हम ये भी कह सकते हैं कि 28 अप्रैल को होने वाले जलसे का इस रैली को हम हिस्सा बना सकते हैं। 28 अप्रैल को भी पीटीआई ने एक जलसे का ऐलान किया है, जिसके लिए अब तक इजाज़त तो इंतजामिया की जानिब से नहीं दी गई है, लेकिन पीटीआई रहनुमाओं ने दीगर पीटीआई की क़यादत ने जो है वो बार बार उस जलसे की भी परमिशन मांग रखी है। तो ये बताइएगा ताहा मलिक के अभी की क्या सूरत हाल है? सिक्योरिटी के हवाले से थोड़ा सा बताएगा कि कितनी सिक्योरिटी यहाँ पर मामूर की गई है?
جی بالکل دیکھیں، اس سے قبل جب ہم شارع فیصل پر موجود تھے تو وہاں پر جو پولیس کی نفری تھی وہ بھاری نفری تعینات کی گئی تھی. وہاں پر رینجرز کی بھی اضافی نفری ہمیں دیکھنے کو ملی. لیکن اس وقت جہاں پر مزار قائد پر ریلی ختم ہوئی ہے وہاں پر پولیس کے کچھ کارکنان، پولیس کے کچھ اہلکار جو ہے وہ نظر آتے ہیں. پولیس کی 1 سے 2 وین ہمیں نظر آتی ہیں لیکن زیادہ نفری یہاں پر نظر نہیں آتی. تاہم جو بھاری نفری تھی وہ شارع فیصل پر ہی تعینات کی گئی تھی. مزار قائد پر جو ہے وہ بھاری نفری تعینات نہیں ہے. یہاں پر پولیس کی 1 سے 2 موبائل سے جو ہے وہ تعینات ہیں اور وہ اپنے فرائض انجام دے رہی ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ طاہا، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. پی ٹی آئی ریلی کا روٹ تبدیل کر دیا گیا ہے. پی ٹی آئی رہنما شیر افضل مروت پولیس سے بات کرنے کے بعد ریلی کے ساتھ مزار قائد پہنچ گئے ہیں. اپنا خطاب بھی انہوں نے جو ہے وہ جاری رکھا ہوا ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آج ریلی کا اہتمام کیا گیا ہے کراچی میں، اور ریلی کی گئی جس کے بعد حالات خراب ہوئے. کارکنان کی جھڑپ بھی ہو گئی پولیس کے ساتھ، جس کے بعد چند کارکنان کو گرفتار کیا گیا. لیکن شیر افضل مروت جو اس ریلی کی قیادت کر رہے ہیں انہوں نے گفتگو کی، انہوں نے بات چیت کی، مذاکرات کیے پولیس کے ساتھ، جس کے بعد کارکنان کو چھوڑ دیا گیا. ریلی کے روٹ کو بھی تبدیل کیا گیا. اس سے پہلے ریلی شارع فیصل پہ جو ہے وہ گامزن تھی، رواں دواں تھی، لیکن اس کے بعد اب ریلی کا جو روٹ ہے اس کو تبدیل کیا گیا ہے. یہ دن بھر کے کچھ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں سٹی 21 کی اسکرین پر. کچھ مناظر اب سے کچھ دیر قبل کے ہیں اور کچھ مناظر جو ہیں وہ صبح سے ریلی جو چلی آ رہی ہے اس کے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ پولیس کے جو جوان ہیں وہ یہاں پر سیکیورٹی پر مامور ہیں. پی ٹی آئی رہنما شیر افضل مروت نے پولیس سے بات چیت کی، ریلی کے ساتھ مزار قائد پہنچے ہیں. ایرانی صدر کا دورہ پاکستان. ایرانی صدر کی منگل کو کراچی تشریف لائے جانے پر کمشنر کراچی نے 23 اپریل کو عام تعطیل کا اعلان کر دیا. جی بالکل، ایرانی صدر منگل کے روز کراچی پہنچیں گے اور اسی سلسلے میں 23 اپریل یعنی منگل کے روز ہی عام تعطیل کا اعلان بھی کیا گیا ہے. سید زبیر راشد ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے گا. ہاں جی بالکل، دیکھیں اسلامی جمہوریہ ایران کے صدر ڈاکٹر ابراہیم رئیسی کل موقع 22 اپریل کو پاکستان جو ہے تشریف لا رہے ہیں، جبکہ ایرانی صدر جو ہے 23 اپریل بروز منگل کو جو ہے کراچی تشریف لائیں گے، جس کی مناسبت سے کمشنر کراچی نے 23 اپریل کو عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے. کراچی ڈویژن میں تمام نجی اور سرکاری دفاتر اور تعلیمی ادارے نوٹیفیکیشن کے مطابق 23 اپریل کو بند رہیں گے، جبکہ غیر ملکی معززین کی آمد پر کمشنر کراچی نے کراچی ڈویژن میں یہ چھٹی کا جو ہے اعلان کیا ہے. کیونکہ ہائی پروفائل شخصیت ہیں، ایرانی صدر جو ہے کراچی میں آ رہے ہیں تو ٹریفک کی وجہ سے ٹریفک کی غیر معمولی جو صورتحال پیدا ہو جاتی ہے، تو اس تمام تر سچویشن سے نپٹنے کے لیے تمام تر تعلیمی اداروں کو 23 اپریل کو بند رکھا گیا ہے اور تعطیل کا اعلان کر دیا گیا ہے. بہت شکریہ زبیر، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. لائنز ایریا میں 22 سالہ سعدیہ کو شوہر نے گھریلو تنازع پر قتل کر دیا. مقتولہ کے اہل خانہ کا کہنا ہے کہ سعدیہ کا شوہر سے گزشتہ 4 روز سے جھگڑا چل رہا تھا. 2 بچوں کی ماں تھی، شوہر نشے کا عادی اور کئی ماہ سے بے روزگار تھا. مقتولہ سعدیہ گھر کے اخراجات پورے کرنے کے لیے ماسی کا کام کرتی تھی. سعدیہ کا شوہر ایک بچے کو ساتھ لے گیا ہے. مزید جانتے ہیں سلمان سلیم سے. جی سلمان، آگاہ کیجیے گا. دیکھیں بالکل اس وقت ہم لائنز ایریا کے اس گھر میں موجود ہیں جہاں پر خاتون کو قتل کیا گیا. تشدد کا بتایا جا رہا ہے کہ تشدد بھی ان کے اوپر کیا گیا ان کے شوہر کی جانب سے، اور اس کے بعد زہر دیا گیا جس کی وجہ سے خاتون جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئیں. ان کی جو شناخت ہے وہ سعدیہ کے نام سے ہوئی ہے. ان کی ایک رشتہ دار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کس طرح یہ پورا واقعہ پیش آیا ہے. وہ ویسے تو اندازاً فرار پتہ نہیں کہاں ہوئے. جب آئے نا کہ بچہ آیا تھا میرے کزن کا بیٹا، آگے بولے خالہ آ گیا، امی دیکھو اٹھ نہیں رہی، امی کو پتہ نہیں کچھ ہو گیا. تو ہم نے سمجھا میاں بیوی میں ہوتے جھگڑے، تو اس وجہ سے ہم لوگ آئے تو دیکھا تو اس کے ہاتھ پیر نا جیسے ایک دم ٹھنڈ ہوا کڑک ہو گئے. تو میں نے پوچھا تو کہہ رہے یہاں کے گلی والے لڑکوں نے تشدد کیا ہے اور ہے نا ویڈیو بنایا، اس کو مار ڈالا. اس نے یہ بات کی. جب میری امی نے بولا نہیں تم نے مارا، پولیس کو بلا رہے ہیں، تو اتفاق سے اتنی دیر میں میری امی کو مارنے کی کوشش کی، پھر وہ فرار ہو گیا. اس کے بعد رات کو جو کیا ہوا مجھے نہیں پتا، وہ دیکھا نہیں. میرے بھانجے نے دیکھا تھا کہ رات کے 1:30 بجے قریب یہ صدر کے کوئی اسٹور سے نا اس نے کوئی دوائی لی ہے
کہہ رہے کون سا لیا خالہ یہ نہیں پتہ، اس کے بعد دوائی تھا، اس کے بعد وہ گھر آئے کیا کیا یہ مجھے نہیں پتہ. اور بچہ کہہ رہا امی اور پاپا کی لڑائی ہوئی تھی کافی دیر سے، اور ویڈیو کوئی میموری کی وجہ سے ہوا تھا. اس کے بعد بچہ کہہ رہا میں سو گیا، پھر صبح اٹھا دیکھا مما اٹھ نہیں رہی تھی. اچھا بیٹا آپ یہ بتاؤ کہ ابھی بہت چھوٹے ہو ابھی عمر میں، کس طرح ہوا تھا، کیا دیکھا تھا آپ نے؟ میں نے دیکھا تھا کہ پاپا کے مما کی لڑائی ہوئی تھی، اور صبح اٹھ کے دیکھا کہ مما کے منہ سے جھاگ نکل رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ کے اور کتنے بھائی ہیں اور پاپا کہاں گئے ہیں، کچھ بتا کے گئے؟ پاپا نے بولا تھا کہ میں حارث کو لے کے ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہوں، پاپا ابھی تک نہیں آئے. آپ بتائیں کہ سعدیہ کی عمر بھی آپ بتا رہی کہ کافی کم ہے، 20-22 سال کی عمر ہے، تو آپس میں ان کے جھگڑے رہتے تھے، ان کے شوہر کیا کرتے تھے؟ نہیں وہ جھگڑے کرتے تھے، وہ نشہ کرتے، ڈرگس لیتے ہیں، تو ان کو جاب میں لگائے وہ کر نہیں رہے تھے. اس کے بعد ہے نا بیچ میں بھی ان کو نیند کی گولی دیتے، وانٹر کی گولی ہوتی ہے نا وہ بھی دیتی تھی. 2-3 دن تک وہ بستر میں پڑی ہوئی تھی، ہمیں پتہ نہیں تھا. پھر مارتے بھی تھے، وہ تو میری بڑی سسٹر کو ہر بات بتاتے، تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ ان کو نیند کی گولی بھی دی تھی، اور اس کے بعد ہے نا اتنا برا ان کو مارا بھی تھا عمران نے. آپ دیکھیں بالکل عمران نامی جو ملزم ہے اس نے اپنی بیوی کو کے اوپر تشدد بھی کیا اور زہر دے کر اس کو جو ہے وہ قتل کیا. تاہم عمران جو ہے وہ ابھی اپنے ایک چھوٹے بیٹے کے ساتھ جو ہے وہ فرار ہے. پولیس جو ہے وہ مختلف مقامات کے اوپر چھاپے مار رہی ہے تاکہ عمران کو جو ہے وہ گرفتار کیا جا سکے. لیکن اب تک کی جو صورتحال ہے اس کے مطابق جو مقتولہ سعدیہ ہیں ان کو زہر دے کر قتل کیا گیا ہے. تاہم اس کا مقدمہ جو ہے وہ بریگیڈ تھانے کے اندر درج کیا جائے گا. جی آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ میئر کراچی نے شہر میں ترقیاتی کام جلد مکمل کرانے کے عزم کا اظہار کیا. مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ ہمارے ادارے دہشت گردوں سے ہر وقت مقابلے کو تیار ہیں. MQM کے دور میں سانحہ بلدیہ فیکٹری جیسے حادثات ہوئے. شعیب مختار کی رپورٹ. کراچی میں ترقیاتی تیز ہو گئے. میئر کراچی نے خوشخبری سنا دی. مرتضی وہاب نے کھارا در مچھی میانی مارکیٹ اور اطراف میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر دیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میئر کراچی کا کہنا تھا کہ 40 ملین سے زائد کی لاگت سے اولڈ سٹی ایریا کے اطراف کی سڑکوں کو درست کیا جائے گا. کراچی کی تعمیر و ترقی پیپلز پارٹی کا ویژن ہے. پیپلز پارٹی واضح طور پر اس نیت کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے کہ کام کرنا، لوگوں کے مسائل حل کرنا، لوگوں کی خدمت کرنا ہماری انتخابی مہم جوش تھا. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سربراہی میں، صدر آصف علی زرداری صاحب کی سربراہی میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک کارکن جو ہے وہ اسی جدوجہد میں لگا رہے گا. پی ٹی آئی کو کنفیوز جماعت قرار دیتے ہوئے میئر کراچی کا کہنا تھا کہ ریاست مخالف پی ٹی آئی بیانیے کی مذمت کرتا ہوں. اگر ملک کو نقصان ہوگا تو ہم سب کو نقصان ہوگا. یہ کنفیوز سیاسی جماعت ہے، ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ کب کیا بات کرنی ہوتی ہے، کب کس بات پر کھڑا ہونا ہوتا ہے. یہ لوگ صرف یو ٹرن کی سیاست پر بلیو کرتے ہیں. جن کا لیڈر یہ کام کرتا تھا تو ان کے پیروکار بھی یہی کام کریں گے. میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. ہمیں ہمیشہ اپنے بیانوں میں اس بات کو سمجھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ کبھی کبھار ہمارے کسی سیاسی شرپسند بیان کی وجہ سے ریاست پاکستان کو نقصان پہنچ سکتا ہے. اگر ریاست کو نقصان پہنچے گا تو ہم سب کو نقصان پہنچے گا. MQM کے اپوزیشن لیڈر کی جانب سے لگائے گئے الزامات کو شرمناک قرار دیتے ہوئے میئر کراچی کا کہنا تھا کہ پکے کے ڈاکوں کو ہم نے کنٹرول کر لیا ہے، کچے کے ڈاکوں سے بھی نپٹ لیں گے. شہر کا امن تباہ کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی. کیمرامین واحد علی کے ساتھ شعیب مختار، سٹی 21. انتظامیہ کی غفلت سے شہر قائد کی شاہراہیں اذیت کا سبب بن گئیں. حسن اسکوائر سے لیاقت آباد 10 نمبر جانے والی شاہراہ خستہ حالی کا شکار ہے. کئی ماہ گزر جانے کے بعد بھی سڑک کی مرمت نہ ہو سکی. شہری کہتے ہیں کہ سڑک کی ٹوٹ پھوٹ سے ٹریفک جیم اور حادثات معمول بن گئے. حمنا نثار کی رپورٹ. کراچی کی سڑکوں کا کوئی والی وارث نہ رہا. شہر کی متعدد سڑکوں کی طرح حسن اسکوائر سے لیاقت آباد 10 نمبر جانے والی شاہراہ ٹوٹ گئی. سڑک پر 3 سے 4 جگہ کارپینٹنگ غائب. کئی ماہ گزر جانے کے بعد بھی مرمت نہیں ہوئی. زبا حال سڑکوں سے پیپلز بس سروس روٹ 3 کی گاڑیاں بھی گزرتی ہیں. سڑک کے باعث دن میں ٹریفک جام، رات کے اوقات میں حادثات ہونے لگے. شہری کہتے ہیں ٹریفک جام میں جرائم پیشہ افراد کو واردات کرنے کا موقع مل جاتا ہے. سڑک پر روز لوگ گرتے ہیں اور کئی لوگ حادثات میں جاں بحق بھی ہوئے ہیں، لیکن کوئی پرسانے حال نہیں. یہ لائن یہاں پہ پانی ہے اور پانی کافی بڑھ جاتا تھا، تو اس کی وجہ سے انہوں نے گورنمنٹ نے جو بھی کام کرا مگر اس کے بعد اس پہ کارپیٹنگ نہیں کری، جس کی وجہ سے بے شمار حادثے ہو چکے ہیں. لوگ اپنی جان بھی دے چکے ہیں اور اسنیچنگ کا بھی بڑا معاملہ. یہاں پہ رات کو اندھیرا ہو جاتا ہے، کوئی بھی اگر ٹریفک جیم ہوا تو یہاں پہ اسنیچنگ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. یہاں سے گزرنا اتنا مشکل ہے. آپ دیکھیں یہ سارے روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں. اس سائڈ پہ دیکھ لیں کئی حادثے ہو چکے ہیں ادھر.
बस वाले आए, रक्शे वाले ने मार दिया, खातून यहीं था शहीद, एक बच्चा शहीद हुआ है। शहरियों का मुतालबा है इंतजामिया सड़क की जल्द से जल्द मरम्मत कराए। कैमरामैन हसन इकबाल के साथ हमना निसार, सिटी 21। शहर कायद में गैस मसाइल से ओल्ड सिटी एरिया भी महफूज नहीं रह सके। लियारी नयाबाद यूसी 11 में 2 साल से गैस की किल्लत ने इलाका मकीनों का सुख चैन छीन लिया है। तफसीलात बसीम इफ्तिखार की इस रिपोर्ट में। बाद यूसी 11 में बदतरीन गैस मसाइल, इलाका मकीनों की जिंदगी अजीरन हो गई। गैस की किल्लत ने लकड़ियों और गैस सिलेंडर इस्तेमाल करने पर मजबूर कर दिया। इलाका मकीन कहते हैं कि सुई सदन के ऑफिस के चक्कर लगाते आजिज आ चुके हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं होती। गैस की किल्लत के बायस गैस सिलेंडर इस्तेमाल करने पर मजबूर है, जिसकी वजह से अखराजात बढ़ गए हैं। लाइनों से गैस की बजाय पानी निकलता है, पानी भी वो ऐसा कि फुल ब्लैक गटर का पानी निकलता है। तो बहरहाल ये पूरा निज़ाम ही ऐसा हुआ है, कोई मसले का हल नहीं। महीने का 2500 बिल आया है, फिर क्या कहाँ से भरे? 1.5 साल से हमने गैस की शिकल नहीं देखी है। कौन सी शिकल है? गैस सिलेंडर बर्बाद है 300 में 2 दिन के बाद। इलाका मकीनों का हुकूमत से मुतालबा है कि गैस मसाइल को हल करके उनकी मुश्किलात को कम किया जाए। कैमरामैन वाहिद खान के साथ बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। इंतजामिया का अनोखा इक़दाम, मार्केट में आटा सस्ता मगर कमिश्नर कराची की रेट लिस्ट में महंगा। रिटेलर्स एसोसिएशन ने सरकारी निर्खनामे में कीमतों को तब्दील करने का मुतालबा कर दिया। फरीद कुरैशी का कहना है आटा सस्ता होने के बावजूद रोटी सस्ती नहीं हुई। तफसील काविश मेमन की इस रिपोर्ट में। आटे की बढ़ती कीमत को ब्रेक लग गया। 2.5 नंबर आटा होलसेल मार्केट में 98 और रिटेल में 110 रुपए किलो पर आ गया, लेकिन सरकारी रेट लिस्ट में 2.5 नंबर आटा ताहाल 123 रुपए पर बराजमान है। जनरल सेक्रेटरी रिटेल एसोसिएशन फरीद कुरैशी का कहना है कि आटा सस्ता है लेकिन दालें, चावल, चीनी महंगी हैं। सरकारी रेट लिस्ट में मुकर्रर करदा कीमतों को तब्दील किया जाए। आटा सस्ता हो रहा है, चीनी महंगी हो रही है, चावल महंगे हो रहे हैं, दालों में महंगी हो रही है, इसी तरह गोश्त, मुर्गी, अंडा, ये सब चीज़ें को रिवाइज की जाएगी तो पूरी लिस्ट को रिवाइज की जाएगी। फरीद कुरैशी ने मुतालबा किया कि आटा सस्ता हो गया तो रोटी सस्ती करके अवाम को फौरी रिलीफ दिया जाए। यहाँ पर सब इम्पोर्टेड गंदम इस्तेमाल हो रही है, जिससे फाइन आटा तो कम और मैदा कम बनता है और 2.5 नंबर ज़्यादा बनता है, जिसकी वजह से अभी आटे पे जो रोटी की तंदूर की रोटी है वो महंगी है। उसको भी कम करना चाहिए ताकि लोग जो है 25 के बजाय अब 30 रुपए की यहाँ रोटी बिक रही है। रिटेलर्स ने खदशा जाहिर किया है कि अगर जिला बंदी हुई तो आटा दोबारा महंगा हो सकता है। कैमरामैन गुलफाम के साथ काविश मेमन, सिटी 21। केएमसी और टाउन हुकूमतों के रिटायर्ड मुलाजमीन की सुन ली गई। फाइनेंशियल एडवाइजर ने तरबियत के लिए टाउन हुकूमत से अमला तलब कर लिया। सौदाकार यूनियन के सदर जुल्फ़िकार शाह कहते हैं टाउन्स के फंड में इजाफे के बगैर मामला हल नहीं हो सकता। रिजवान अहमद की रिपोर्ट। केएमसी और टाउन हुकूमतों के रिटायर्ड मुलाजमीन की किस्मत जाग गई। बल्दिया उस्मा कराची के फाइनेंशियल एडवाइजर ने रिटायर्ड और इंतकाल कर जाने वाले मुलाजमीन के वाजिबात की अदायगी के लिए टाउन से अमला तलब कर लिया, जिन्हें तरबियत फराहम की जाएगी। ये साबिक मुलाजमीन और उनके अहले खाना 16 अक्टूबर 2023 से अदायगियों के मुंतजिर हैं। हमें 2023 में रिटायरमेंट हो गए। इसमें ना अपना केएमसी ले रही है केस, हम बीच में टंगे हुए। अभी पहले जो वजूहात मिलते थे, तनख्वाह होता था कि चल जाता घर, अभी तनख्वाह ये 10वां महीना हो गया ऐसे ही बैठे हुए। भाई सदर टोन से जो रिटायर हुआ था मेरा भाई, जब से अभी पेंशन वगैरह उसको कहीं ना सदर टोन वाले दे रहे हैं ना केएमसी वाले दे रहे हैं। ये 1 साल से ऊपर हो गया है। सजन यूनियन के सदर सैयद जुल्फ़िकार शाह बोले, फैसला खुश आइंद है मगर तहफ़्फ़ुज़ात बदस्तूर मौजूद हैं क्योंकि टीएमसीज के फंड में इजाफे के बगैर सारी प्रैक्टिस बेकार है। मेयर साहब जो हमारे साथ मीटिंग हुई थी तमाम यूनियंस के साथ, तो उसमें तय हुआ था कि कट ऑफ डेट बनेगी, कट ऑफ डेट दी जाए ताकि उसमें सबसे पहले तो जब तक के जो रिटायर मुलाजिम हैं उनके केसेस मंगवाए जाएं, और इसके साथ साथ पहले और दूसरा मसला ये है कि इसके लिए अगर आपने टीएमसीज में भेजना है तो सबसे पहले टीएमसीज की ग्रांट में इजाफा किया जाए, 23,000 पुराने पेंशनर का मसला हल किया जाए। केएमसी और टीएमसीज के साबिक मुलाजमीन पहले ही 2016 से मजमूई तौर पर अरबों रुपए के वाजिबात से महरूम और बकायाजात मिलने की उम्मीद लिए इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। कैमरामैन इमरान एके के साथ रिजवान अहमद, सिटी 21। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड पर सालाना 14.5 अरब रुपए खर्च किए जाने के बावजूद
शहर में सफाई का फुकदान है। अहम शाहराहों समेत बल्दिया टाउन के कब्रिस्तान भी कचरे की जद में आ गए। रिजवान अहमद की रिपोर्ट। कचरे ने शहर कायद के मकीनों की जिंदगी अजीरन कर दी। कराची के रिहायशी और कमर्शियल इलाकों के साथ बल्दिया टाउन के मुस्लिम और मसीह कब्रिस्तान भी कचरे से भर गए। 7 नंबर के कब्रिस्तान के अंदर कचरा कुंडी हफ्तों बाद साफ की जाती है, जबकि सेक्टर D3 के मसीह कब्रिस्तान की तरफ कचरे का पहाड़ मौजूद है, जो इतराफ के रिहायशियों के लिए किसी अजाब से कम नहीं। ये महीनों यहाँ पड़ी रहती है और कोई इसका हाल सान नहीं है। पड़े रहते लोग, बीमारियों का शिकार, बच्चे यहाँ बीमार, गंदगी, मक्खियाँ, मच्छर। यकीन करो हमारा जीना यहाँ जो है मुहाल हुआ, मगर गवर्नमेंट को कोई इस पे जो है ना फिक्र नहीं है। बस वो अपने चक्रों में लगे हुए, ये नहीं देख रहे हैं कि हम लोग इंसान हैं, कैसे रह रहे हैं। आफरीदी कॉलोनी में भी कचरा उठाने और सड़कों पर झाड़ू लगाने का अमल ख्वाब बना हुआ है। सिटी 21 की निशानदही पर रशीदाबाद की कचरा कुंडी सफाई के बाद दोबारा कचरे से भर गई, जिसकी वजह अमले को मुकम्मल अदायगी न किया जाना बताया जाता है। जी भाई, ये रशीदाबाद का इलाका है, रशीदाबाद बल्दिया टाउन। आप लोग उस दिन एंट्री आपने लोगों ने पूछा था, उसके बाद एक मरतबा सफाई हुई थी, उसके बाद फिर गायब हो गए। बार बार तवज्जो दिलाने के बावजूद बल्दिया टाउन में सफाई का निज़ाम बेहतर बनाया जा रहा है और न ही गफलत के मुर्तकिब अमले के खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। कैमरामैन इमरान खान के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21। शहर कायद में सब्जियों और फलों की कीमतों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। प्याज सस्ती और टमाटर महंगे, जबकि फलों में केला महंगा और खरबूजा सस्ता हो गया। आलू 20 रुपए कमी से 60 रुपए, टमाटर 10 रुपए इजाफे से 160 रुपए और प्याज 20 रुपए कमी से 220 रुपए फी किलो पर फरोख्त हो रही है। भिंडी 20 रुपए इजाफे से 340 रुपए, मटर 10 रुपए इजाफे से 250 रुपए किलो में दस्तयाब है। गाजर में 160, शिमला मिर्च 320, हरी मिर्चें 240 रुपए फी किलो पर मुस्तहकम है। ताहम लीमू 600 रुपए, अदरक और लहसुन 800 रुपए फी किलो पर बराजमान है। फलों में केला 30 रुपए इजाफे से 200 रुपए दर्जन, खरबूजा 50 रुपए कमी से 100 रुपए, अमरूद 60 रुपए इजाफे से 200 रुपए फी किलो पर फरोख्त होने लगे। चीकू 40 रुपए इजाफे से 200 रुपए, गोल्डन सेब 40 रुपए इजाफे से 350 रुपए, जबकि तरबूज 60 रुपए कमी से 80 रुपए फी किलो पर फरोख्त हो रहा है। रियल एस्टेट की दुनिया में काबिल एतमाद नाम ज़मीन.com मकामी होटल में प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट का इनेकाद किया गया। इवेंट में मुतादिद प्रॉपर्टी मंसूबों पर जबरदस्त डील्स भी फराहम की गई। काविश मेमन की रिपोर्ट। पाकिस्तान के सबसे बड़े रियल इस्टेट इदारे ज़मीन.com की जानिब से मकामी होटल में प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट का कामयाब इनेकाद किया गया, जिसमें शहरियों ने अपनी फैमिलीज के हमरा कसीर तादाद में शिरकत। ज़मीन.com के अहदेदार आदिल मोहसिन का कहना था कि डेवलपर्स को वक्त पर प्रोजेक्ट मुकम्मल करने के लिए पाबंद करते हैं, किस्तों पर मकान और दुकान के लिए लोगों को आगाही फराम कर रहे हैं। हमारे पास गुलशन हदीद में, मलिर कैंट रोड पे, DHA, सुपर हाईवे, स्कीम 33, गुलिस्तान जौहर, नॉर्थ नाज़माबाद, सुरजानी टाउन, इन तमाम इलाकों में वेरीफाइड प्रोजेक्ट्स हैं जो ज़मीन.com ने खुद वेरीफाई किए हुए हैं। एक साफ़ सुथरी इन्वेस्टमेंट आप तक आ रही होती है। तो जिन हज़रात या जिन लोगों का भी एक ख्वाब होता है, जो कि हर किसी का ही ख्वाब है कि वो अपना घर बना सकें, अपनी इन्वेस्टमेंट को सिक्योर कर सकें, उनके लिए एक बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम है। तकरीब में सरमायाकारों ने भी ज़मीन.com पर एतमाद का इजहार किया। बहुत अच्छा लगा यहाँ आकर, क्योंकि यहाँ पे वैरायटी ऑफ प्रोजेक्ट्स हैं। आपकी जो लिमिट्स हैं या जो भी आपकी अफोर्डेबिलिटी है, उसके हिसाब से बहुत सारे प्रोजेक्ट्स इन्होंने दिखाए हैं और कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो समझ में भी आए हैं। ज़मीन.com इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट नेम इन दी प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट के दौरान ज़मीन.com की टीम ने मार्केट की सूरत हाल, तहकीक और मुकम्मल आदाद शुमार पर मुश्तमिल प्रेजेंटेशन के जरिए महफूज सरमायाकारी के हवाले से रहनुमाई भी की। कैमरामैन गुलफाम के साथ काविश मेमन, सिटी 21।